बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, इससे पहले आप इस कहानी की 50 इकसात सुन चुके हैं और अब किस नंबर 51 मुलाहिजा फरमाएं। शायद गालिबन समीना को पहचान नहीं सका, लेकिन फिर शारिक को कार से उतरते देखकर वो एकदम दरवाजे से हट गया और एक कमरे की तरफ रुख करके चीखा, माँ जी, शारिक भाई आए हैं और वो बीबी भी। वो समीना का नाम भूल गया था। शारिक के बाहर वाले दरवाजे से अंदर दाखिल होने से पहले मरियम अपने कमरे से निकल आई थी। वो बहुत कमजोर हो गई थी और आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी। समीना दौड़कर उससे लिपट गई। माँ जी, कैसी हैं आप? जीते रहो बेटी। मरियम ने उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा, ठीक हूँ, कमजोरी बहुत हो गई है, चला भी नहीं जाता। शारिक कहाँ है? वो आ रहा है। समीना ने पीछे मुड़कर कहा, फिर शारिक को देखकर बोली, लीजिए, वो आ गया। शारिक तेज तेज कदम उठाता हुआ करीब पहुंच गया। उसने मरियम को सलाम किया और वो दोनों उसे सहारा देकर ड्राइंग रूम में ले आए। आप कैसी हैं माँ जी? शारिक ने पूछा। उसने मरियम को सोफे पर बिठा दिया और खुद उसके कदमों में कालीन पर बैठ गया था। कमजोरी बहुत हो गई है बेटा, मरियम ने जवाब दिया। तुम्हारी फिक्र ना होती तो मैं अब तक हट्टी कट्टी हो चुकी होती। अब बिल्कुल ठीक हो जाएंगे माँ जी, समीना ने कहा। रजिया कहाँ है? निगद के साथ बाजार गई है, बस आती ही होगी, मरियम ने जवाब दिया। आज वो यूनिवर्सिटी नहीं गई? शारिक ने पूछा। अरे बेटे, उनके वो हो रहे हैं, क्या कहते हैं, मुझे तो नाम भी नहीं आता, मरियम कहते कहते खामोश हो गई। सेमेस्टर, समीना ने कहा। हाँ वही, मरियम बोली। कह रही थी कि 2 दिन की छुट्टी है, गैप होगा, समीना ने कहा। और फिर वो मौजू बदल कर बातें करने लगे। तकरीबन आधे घंटे बाद रजिया आ गई। वो पड़ोसन के साथ सौदा वगैरह लेने बागबान पूरा बाजार गई थी। उसे दरवाजे पर ही शायद ने समीना और शारिक के बारे में बता दिया था और शायद इसलिए वो दौड़ती हुई ड्राइंग रूम में दाखिल हुई थी। पहले वो शारिक से लिपटी, फिर समीना से लिपट गई। पहली मर्तबा जब समीना यहाँ आई थी तो शारिक ने उसका तारुफ बिजनेस पार्टनर की हैसियत से करवाया था, लेकिन वो दोनों इस कदर बेतकल्लफ हो गई थी कि उनमें कोई इम्तियाज नहीं रहा था। और इस वक्त भी वो इस तरह मिली थी जैसे बिछड़ी हुई पुरानी सहेलियां मिलती हैं। अकेले अकेले कराची घूम आई, हमें पूछा तक नहीं, रजिया ने समीना से शिकायती लहजे में कहा। हम एक बिजनेस टूर पर गए थे, तुम्हें साथ ले जाते तो सैर क्या खाक होती। समीना ने कहा, तुम अपने इम्तिहान से फारिग हो लो तो तुम्हें सैर कराने के लिए कराची ही नहीं दूसरी जगहों पर भी ले चलूंगी। वादा, रजिया ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया। वादा। समीना ने हंसते हुए उसके हाथ पर हाथ रख दिया और फिर शॉपिंग बैग उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोली, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ। क्या है? रजिया ने थैला लेकर इश्तियाक भरे लहजे में पूछा। थैला खोलकर देख लो, इसमें माँ जी के लिए भी कुछ है, समीना ने जवाब दिया। रजिया ने जल्दी से शॉपिंग बैग खोला और एक एक चीज निकालती चली गई। हर मर्तबा उसके मुंह से वाह वाह निकल जाता और जब उसने जेवर वाला डिब्बा खोला तो उसके मुंह से एक लंबी ओ की आवाज निकल गई। जेवर का ये सेट देखकर शारिक भी चौंक गया था। उसने वो कपड़े भी पहचान लिए थे जो मुन्ना बशीर पंजगोरी ने समीना को दिए थे और समीना ये सब कुछ रजिया के लिए ले आई थी। हीरो वाला जेवर का वो सेट 2 लाख रुपए से कम मालियत का नहीं था। कितना खूबसूरत है ये सेट, रजिया नेकलेस निकालकर अपने गले पर लगाती हुई बोली। कीमती भी बहुत है, 2 लाख से कम का नहीं है, शारिक ने कहा। हीरे जुड़े हुए हैं, हीरे। 2 लाख रुपए? रजिया को सीने में सांस रुकता हुआ महसूस होने लगा। नेकलेस उसके हाथ से छूटकर डिब्बे में गिर गया। मरियम भी 2 लाख रुपए का सुनकर चौंक गई थी। अरे बेटी, इतनी कीमती चीज लाने की क्या जरूरत थी? कोई छोटा मोटा तोहफा ला दिया होता। एक ही तो बहन है मेरी माँ जी, इसे भी छोटे मोटे तोहफे पर टरखा देती, समीना ने मुस्कुराते हुए कहा। कितनी अच्छी है समीना बाजी, रजिया उससे लिपट गई। समीना ने उसे अपने से लिपटा लिया। रजिया को सीने से लिपटा कर उसे अजीब सा सुकून मिला था। शारिक गहरी नजरों से उसकी तरफ देख रहा था। अब उसे शायद पहली मर्तबा ये एहसास हुआ था कि उसने समीना के साथ ज्यादती की थी। अपनी मोहब्बत के नाम पर उसने समीना को उसके माँ बाप बहन भाइयों से दूर कर दिया था। रजिया और मरियम की सूरत में उसे शायद अपनी माँ और बहन की शक्लें नजर आती थी और वो इन पर अपना प्यार निछावर कर रही थी। शायद उनके लिए चाय बनाकर ले आया। समीना ने बैग में से 2 सूटों का कपड़ा उठाकर मरियम की तरफ बढ़ाते हुए कहा, माँ जी, ये 2 सूट आपके लिए हैं। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि आपके लिए क्या लूं, बस यही 2 सूटों का कपड़ा उठा लाई। मेरी एक बात जहन में रखो बेटा, मरियम ने कहा। खुलूस और मोहब्बत से जो तोहफा किसी को दिया जाए वो बहुत कीमती होता है। किसी तोहफे की मालियत को नहीं देखा जाता, दरअसल इसके पीछे उस जज्बे और खुलूस को देखा जाता है जिसके तहत तोहफा किसी को दिया जाता है। और फिर तुम इतना कुछ ले आई हो कि समय में। माँ जी, समीना ने उसकी बात काट दी। मैं आपकी बेटी नहीं? क्यों नहीं बेटा, मेरे लिए जैसी रजिया है वैसी ही तुम हो, मरियम ने जवाब दिया। फिदा कुछ ज्यादा ही संजीदा हो गई। मेरा ख्याल है पहले हमें चाय पी लेनी चाहिए, शायद इस तरह ये बोझलपन खत्म हो जाए, शारिक ने कहा।
समीना ने घूर कर उसकी तरफ देखा और मेज पर रखा हुआ कप उठा लिया। उसके बाद वाकई मौजू बदल गया था। रजिया समीना से कराची के बारे में पूछ रही थी। चाय खत्म हुई तो मरियम उठ गई। मैं देखूं जरा शायद क्या कर रहा है। नहीं माँ जी, आप बावर्ची खाने में नहीं जाएंगी, समीना ने कहा। आप आराम कीजिए, किचन का मामला हम खुद देख लेंगे। और फिर उसने मरियम को किचन में नहीं जाने दिया। रजिया ने अपनी तमाम चीजें संभाल कर अपने कमरे में रख ली और वो दोनों किचन में आ गई और दोपहर के खाने की तैयारी करने लगी, जबकि शारिक मरियम के साथ ड्राइंग रूम में ही बैठा बातें करता रहा। रात 10 बजे के करीब शारिक वापस चला गया। समीना यहीं रह गई। वो आई यहाँ रहने की नीयत से थी। रात को वो मरियम के कमरे में बैठी देर तक बातें करती रही और फिर रजिया और वो शारिक वाले कमरे में आ गई और पलंग पर लेटी बातें करती रही। समीना को यहाँ रहते हुए 6-7 रोज गुजर गए। इसी दौरान शारिक सिर्फ एक मर्तबा आया था। इस घर में समीना का दिल लग गया था। मरियम की खिदमत के साथ साथ उसने घर के काम काज भी संभाल लिए थे। शायद के होने के बावजूद किचन उसने संभाल लिया था। यूनिवर्सिटी से वापस आने के बाद रजिया भी उसके साथ काम में शामिल हो जाती और फिर रात के खाने के बाद समीना उसे पढ़ाई में मदद देती। उन चंद दिनों के दौरान समीना कई मर्तबा रजिया के साथ बागबानपुरा बाजार भी गई थी। बाजार जाते वो बुर्का पहन लिया करती थी ताकि वो किसी जानने वाले की नजरों में ना आ जाए। मरियम समीना से बहुत खुश थी। वो जिस तरह मरियम की खिदमत कर रही थी उससे मरियम को एहसास होने लगा था जैसे समीना उसकी बेटी हो। समीना ने भी यहाँ रहते हुए एक बात खास तौर से महसूस की थी। शारिक ने बताया था कि मरियम और रजिया से उसका कोई खूनी रिश्ता नहीं था। जब शारिक के वालिदैन जिंदा थे तो मरियम उनके घर में काम किया करती थी और जब शारिक एक नाकर्दा जुर्म की सजा भुगत कर जेल से बाहर आया तो मरियम ही ने उसे सहारा दिया था। लेकिन यहाँ की सूरत-ए-हाल देखकर समीना बाज़ औक़ात उलझन में पड़ जाती। वो सोचने लगती कि शायद शारिक ने इनके बारे में इससे झूठ बोला था। शारिक के हवाले से मरियम का तर्ज अमल ऐसा था जैसे उसका सगा बेटा हो और रजिया भी शारिक को सगे भाइयों की तरह चाहती थी। इन दोनों को हर वक्त शारिक की फिक्र रहती थी। उस रोज शाम के वक्त समीना रजिया के साथ बागबानपुरा बाजार गई थी। बाजार में घूमते उसने बुरके का नकाब उठा रखा था। एक दुकान से सौदा खरीदते हुए समीना ने महसूस किया कि एक आदमी उसे बड़े गौर से देख रहा था। समीना ने घूर कर उसकी तरफ देखा तो वो आदमी वहां से गायब हो गया। समीना के ख्याल में वो कोई ओबाश किस्म का आदमी था जो उन्हें अकेले देखकर उनके पीछे लगा होगा। समीना के घूर कर देखने पर वो आदमी वहां से चला गया तो समीना ने इत्मीनान का सांस लिया था। और फिर उसी रात 11 बजे के लगभग काल बेल बजी तो समीना उस वक्त किसी काम से बाहर निकली थी। उसने सोचा कि शारिक के अलावा और कोई नहीं हो सकता। इससे पहले कि शायद अपने कमरे से निकलता समीना दरवाजे पर पहुंच गई। उसने दरवाजा खोल दिया और फिर दूसरे इलम में उसे अपना सांस सीने में रुकता हुआ महसूस होने लगा। माजा गुज्जर दरवाजे के सामने खड़ा था। उसके साथ वही आदमी था जिसे समीना ने बाजार में देखा था। समीना ने दरवाजा बंद करना चाहा मगर माजे गुज्जर ने जल्दी से आगे बढ़कर पैर दरवाजे में फंसा दिया। माजे गुज्जर के हाथों में पिस्तौल देखकर समीना का दिल उछलकर खल्क में आ गया। माजे गुज्जर को अपने सामने देखकर समीना को अपना सांस रुकता हुआ महसूस होने लगा था। उसका दिमाग घूम गया और इससे पहले कि वो कुछ सोच सकती माजे गुज्जर के हाथों में पकड़े हुए पिस्तौल का रुख उसकी तरफ उठ गया। अगर तुम्हारे मुंह से मामूली सी आवाज भी निकली तो तुम्हारा ये खूबसूरत चेहरा इस तरह बिगाड़ूंगा कि तुम्हारा आशिक शारिक भी तुम्हें पहचान नहीं सकेगा। माजे गुज्जर के हल्क से गुर्राहट निकली। हमने बड़ी मुश्किल से तुम्हें तलाश किया है और खामोशी से हमारे साथ चली चलो। समीना का चेहरा धुआं हो गया। ये पहला मौका था कि बराह रास्त माजे गुज्जर से आमना सामना हुआ था। माजे गुज्जर को वो अच्छी तरह जानती थी। वो नहायत कमीना और घटिया किरदार का मालिक था। उससे किसी भी बात की तवक्को की जा सकती थी। उसने पीछे मुड़कर देखा। मरियम अपने कमरे में थी और रजिया अपने कमरे में। शायद भी सारे कामों से फारिग होकर अपने कमरे में बंद हो चुका था। आंगन में सन्नाटा था। समीना ये भी जानती थी कि अगर उसने मुजामत की तो माजा गुज्जर या तो उसे गोली मार देगा या वो दोनों उसे जबरदस्ती उठाकर अपने साथ ले जाएंगे। समीना बीबी, माजे गुज्जर के हल्क से एक बार फिर हुर्राहट निकली। मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं, जल्दी निकलो यहाँ से। समीना ने एक बार फिर पीछे मुड़कर देखा और उसके मुंह से गहरा सांस निकल गया। उसे माजे गुज्जर के हुक्म की तामील ही करना पड़ी और वो खामोशी से दरवाजे से बाहर निकल आई। दरवाजा उसने खुला ही छोड़ दिया था। दरवाजे से बाहर निकलते ही माजे गुज्जर ने उसका हाथ पकड़ लिया। समीना ने एक झटके से अपना हाथ छुड़ाया। मैं तुम्हारे साथ चल रही हूँ, मेरा हाथ छोड़ दो। अब तू हाथ छुड़ा ले, थोड़ी देर बाद सारा पिछला हिसाब किताब बराबर कर दूंगा, माजे गुज्जर ने कहा। समीना काम कर रह गई। उसे वो वक्त याद आ गया जब वो माजे गुज्जर की नहर वाली कोठी से इसके एक बंदे को कत्ल करके फरार हुई थी। उन दिनों भी माजा गुज्जर उसे बड़ी सरगर्मी से तलाश कर रहा था, लेकिन शारिक ने हमेशा माजे को बड़ा नुकसान पहुंचाया था और अब वो इसके काबू में आ गई थी। वो यकीनन गिन गिन कर इससे बदले लेगा और शारिक को इसका पता भी नहीं चल सकेगा।
और रदिया वगैरह को भी पता नहीं चलेगा कि वो कहाँ चली गई थी। रदिया तो सोच भी नहीं सकती थी कि वो कैसे और कहाँ गायब हो गई थी। गली के मोड़ पर माजे गुज्जर की कार खड़ी थी। कार के करीब पहुंचकर माजे गुज्जर ने अपने साथी की तरफ देखते हुए कहा, सदीके तू ड्राइविंग सीट पर बैठ, मैं इसके साथ पिछली सीट पर बैठ रहा हूँ। सदीका अगला दरवाजा खोलकर स्टीयरिंग के सामने बैठ गया। माजे गुज्जर ने पिछली सीट का दरवाजा खोल दिया, पहले समीना को अंदर धकेला और फिर खुद भी अंदर बैठ गया। सदीके ने इंजन स्टार्ट कर दिया। समीना सीट पर सिरक कर दूसरे दरवाजे के साथ लग गई थी। सदीका जैसे ही कार को हरकत में लाया, बाएं मोड़ से एक कार इस तरफ घूमी, अब या कभी नहीं। समीना के ज़हन में अचानक ही ये ख्याल उभरा। उसके साथ ही उसने आहिस्तगी से दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखकर जोरदार झटका दिया और अपने जिस्म के बोझ से दरवाजे को धकेलती हुई बाहर जा गिरी। माजा गुज्जर बुरी तरह बदहवास हो गया। उसे तवक्को नहीं थी कि समीना इस किस्म की कोई हरकत भी कर सकती है। वो बड़ी तेजी से खुले हुए दरवाजे की तरफ लपका। इसी दौरान कार 5-6 गज आगे जा चुकी थी और सड़क पर उस तरफ मुड़ने वाली कार करीब आ गई थी। उस कार के हेडलैम्प्स की रोशनी में सब कुछ साफ नजर आ रहा था। दफतन वो कार एक झटके से रुक गई। उसका दरवाजा खुला और एक आदमी बड़ी फुर्ती से नीचे उतर आया। वो शारक था। उसने समीना को देख लिया था और माजे गुज्जर की कार भी पहचान ली थी। उसे सूरत-ए-हाल का अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई। शारक ने जेब से पिस्तौल निकालकर माजे गुज्जर की कार पर फायर कर दिया। गोली पिछले फेंडर पर लगी। सदीके, माजा गुज्जर चीखा, कार भगाओ। सदीके ने एकदम एक्सेलरेटर पर पैर का दबाव डाल दिया। गोली की आवाज से वो बुरी तरह बदहवास हो गया था और उसी बदहवासी में स्टीयरिंग भी उसके हाथ से छूट गया। कार एक मकान की तरफ बढ़ी। इससे पहले कि कार मकान की दीवार से टकराती, सदीके ने स्टीयरिंग संभाल लिया। इसी दौरान माजे गुज्जर ने खिड़की से हाथ निकालकर गोली चला दी थी, लेकिन कार लहरा जाने की वजह से उसकी गोली न जाने किस तरफ चली गई थी। समीना सड़क पर पड़ी थी। उसने मौके से फायदा उठाते हुए उठकर अपने वाले मकान की गली की तरफ दौड़ लगा दी। शारक माजे की कार के पीछे दौड़ा। उसने एक और फायर कर दिया था। इस मर्तबा गोली कार की विंड स्क्रीन में सुराख करती हुई निकल गई और इससे पहले कि शारक दोबारा ट्राइगर दबाता, माजे गुज्जर की कार दूसरी गली में मुड़ गई। माजे गुज्जर ने शारक को अपने ताकुब से बाध रखने के लिए यके बाद दीगरे 2 गोलियां भी चला दी। शारक रुक गया। माजे गुज्जर की कार गली में गायब हो गई थी। फिर मुड़कर अपने मकान वाली गली की तरफ दौड़ा और गली में मुड़ते ही एक झटके से रुक गया। समीना पहले मकान की दीवार के साथ चिपकी खड़ी थी। उसका सांस तेज तेज चल रहा था और वो दूसरे हाथ से अपनी कूनी सहला रही थी। कार से छलांग लगाने से उसे कुछ चोटें आई थी, मगर यह भी गनीमत था कि उस वक्त कार की रफ्तार ज्यादा तेज नहीं थी और उसे ज्यादा चोट नहीं आई थी। समीना, शारक उसके करीब रुक गया। तुम ठीक हो? हाँ मैं ठीक हूँ, समीना ने जवाब दिया। तुम घर चलो, मैं गाड़ी को रास्ते से हटा लूं, शारक ने कहा। समीना दीवार का सहारा लेकर अपने घर की तरफ चलने लगी और शारक कार की तरफ दौड़ा। इस वक्त बाज़ घरों के दरवाजे खुलने लगे थे और कुछ लोग सूरत-ए-हाल मालूम करने के लिए घरों से बाहर आ रहे थे। शायद भी अपने मकान से बाहर आ गया था और दरवाजे के अंदर रदिया भी खड़ी थी। समीना बाजी, आप? हाँ मैं ठीक हूँ, समीना ने शायद की बात काट दी। उसी लम्हे रदिया तेजी से मकान से बाहर आ गई। उसने आगे बढ़कर समीना को पकड़ लिया। क्या हुआ समीना बाजी, कहाँ गई थी तुम? कुछ नहीं, अंदर चलो, समीना ने जवाब दिया। इसी दौरान शारक भी गाड़ी गली में ले आया। समीना और रदिया अंदर जा चुकी थी। शारक जैसे ही गाड़ी से उतरा, गली के 2-3 आदमी उसके करीब आ गए। क्या हुआ, क्या मामला था? फायरिंग कौन कर रहे थे? एक आदमी ने पूछा। मेरा ख्याल है डाकू थे। इत्तेफाक से मैं बर वक्त इस तरफ पहुंच गया, मुझे देखते ही उन्होंने गोली चला दी। जवाब में मुझे भी गोली चलाना पड़ी, वो भाग गए। शारक कहते हुए अपने मकान के दरवाजे की तरफ बढ़ा। पुलिस को इतला दे, ये डाकू बड़े खतरनाक होते हैं, दोबारा भी आ सकते हैं, एक आदमी ने कहा। मैं पुलिस को इतला देकर मजीद परेशानियों में नहीं उलझना चाहता, शारक ये कहते हुए अंदर आ गया। समीना, रदिया और मरियम सेन में खड़ी थी। शारक ने अंदर दाखिल होकर दरवाजा बंद कर दिया और उन तीनों को कमरे में ले आया। मरियम और रदिया को एक कमरे में छोड़कर वो समीना को लेकर दूसरे कमरे में आ गया। ये सब कुछ कैसे हुआ? वो खबीज यहाँ तक कैसे पहुंचा? शारक ने पूछा। रदिया के साथ सौदा लेने बाजार गई थी, समीना ने कहा। एक दुकान पर सौदा लेते हुए मैंने बुरके का नकाब चेहरे से हटा दिया था। एक आदमी ने उस वक्त बड़े गौर से मेरी तरफ देखा था। मैं समझी कोई शायद लफंगा है। मैंने उसे डांट कर भगा दिया, लेकिन उसने शायद हमारा पीछा करके घर देख लिया था। समीना चंद लम्हों को खामोश हुई, फिर बोली। कुछ देर बाद दरवाजे की बेल बजी। मैं उस वक्त किसी काम से सेन में निकली थी। मैं समझी कि तुम होगे, मैंने दरवाजा खोल दिया तो माजा गुज्जर और वही आदमी दरवाजे में खड़ा था जिसने आज दिन में मुझे बाजार में देखा था। उसका नाम सदीक है। वो मुझे पिस्तौल की जद पर अपनी कार में ले आए। कार की पिछली सीट पर मेरे साथ माजा गुज्जर था। कार अभी हरकत में आई थी कि उसी लम्हे तुम्हारी गाड़ी गली में मुड़ी और उसी वक्त मैंने दरवाजा खोलकर बाहर छलांग लगा दी। अगर तुम ना आते तब भी मैंने ये तय कर लिया था कि रास्ते में मैं इसे चकमा देकर भागने की कोशिश करूंगी।
یہ تو بہت برا ہوا۔ شارق اس کے خاموش ہونے پر بولا، گھر کا پتہ چلا لینا ہمارے لیے سب سے زیادہ خطرناک بات ہے۔ اسے یہ پتہ چل گیا ہے کہ تم بھی یہاں ہو، اور وہ یہ بھی جانتا ہے کہ تم پولیس کو مطلوب ہو۔ وہ اگرچہ خود دوبارہ یہاں آنے کی ہمت نہیں کرے گا، لیکن وہ پولیس کو تمہاری یہاں موجودگی کی اطلاع دے سکتا ہے۔ اس کا سب سے بڑا مقصد ہمیں نقصان پہنچانا ہے، اور اس کے لیے وہ کوئی بھی طریقہ اختیار کر سکتا ہے۔ ہمیں فوراً یہ مکان چھوڑ دینا چاہیے، ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر۔ تو کیا اماں اور رضیہ کو یہیں چھوڑ دیا جائے گا؟ سمینہ نے الجھی ہوئی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ نہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ ہی جائیں گی۔ شارق نے کہا، تم رضیہ سے کہو کہ اپنی انتہائی ضروری چیزیں سمیٹ لے، میں ماں جی سے بات کرتا ہوں، وہ مشکل سے آمادہ ہوں گی، لیکن انہیں یہاں چھوڑا نہیں جا سکتا۔ ٹھیک ہے، تم رضیہ کو یہاں بھیج دو، سمینہ نے کہا۔ شارق کمرے سے نکل گیا۔ چند سیکنڈ بعد رضیہ اندر آ گئی۔ کیا بات ہے سمینہ باجی؟ رضیہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ شارق بھائی بہت پریشان نظر آ رہے ہیں۔ بات ہی پریشانی کی ہے، سمینہ نے کہا، تم اپنے زیور، نقلی کپڑے، کتابیں اور ضروری چیزیں سمیٹ لو، ہم یہ گھر چھوڑ رہے ہیں۔ کیا مطلب؟ رضیہ نے اسے گھورا۔ مطلب وہی ہے جو میں نے کہا ہے، سمینہ نے جواب دیا۔ ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں، جلدی کرو۔ لیکن ہم جائیں گے کہاں؟ رضیہ بولی۔ ایک اور جگہ ہے جو اس سے زیادہ محفوظ ہے، سمینہ نے کہا۔ چند روز بعد حالات ٹھیک ہو جائیں گے تو ہم دوبارہ یہیں آ جائیں گے۔ رضیہ چند لمحے الجھی ہوئی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتی رہی، پھر الماری کے اوپر رکھا ہوا خالی سوٹ کیس اتار لیا اور الماری میں سے کپڑے، دیگر قیمتی چیزیں وغیرہ سمیٹ کر اس میں بھرنے لگی۔ چند منٹ بعد شارق بھی آ گیا۔ اس نے بھی مریم کے کپڑے اور ضروری چیزیں ایک سوٹ کیس میں ڈال دی۔ چلو جلدی کرو، وہ رضیہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ سمینہ نے اپنے کپڑے بھی رضیہ کے سوٹ کیس میں ڈال دیے تھے۔ شارق نے شاہد کو بلا کر ہدایت کی کہ گھر کے تمام دروازے بند کر دے اور چابیاں اپنے پاس ہی رکھے۔ تمہاری گاڑی ٹھیک ہے؟ شارق نے سوالیہ نگاہوں سے رضیہ کی طرف دیکھا۔ ہاں ٹھیک ہے، رضیہ نے جواب دیا۔ تو پھر باہر نکلو، جلدی کرو، شارق نے کہا۔ وہ کمرے سے باہر آ گئے۔ مریم برآمدے میں کھڑی تھی، وہ بے حد پریشان نظر آ رہی تھی۔ شارق انہیں لے کر باہر نکل گیا اور شاہد کمرے بند کرنے لگا۔ شارق اور مریم سفید کار میں بیٹھے تھے۔ سمینہ اور شاہد رضیہ کی کار میں آ گئے۔ دونوں کاریں سٹارٹ ہو کے حرکت میں آ گئی۔ شارق کی کار آگے تھی اور رضیہ والی کار اس کے پیچھے۔ شملہ پہاڑی کے قریب پہنچ کر شارق نے کار روک لی۔ رضیہ نے بھی اس کے پیچھے ہی کار روک لی۔ شارق اپنی کار سے اتر کر ان کی کار کے قریب آ گیا۔ شاہد، تم سہیل کے پاس چلے جاؤ، اس سے کہنا کہ میں 1-2 دن میں اس سے رابطہ کروں گا۔ شارق نے جیب سے کچھ نوٹ نکال کر اس کی طرف بڑھا دیے۔ لو، یہ پیسے رکھ لو، یہاں سے رکشے پر بیٹھ جانا۔ شاہد پیسے لے کر کار میں سے اتر گیا۔ رضیہ، تم اپنی گاڑی کو میرے پیچھے ہی رکھنا، ویسے سمینہ تمہیں راستہ بتاتی رہے گی، ٹھیک ہے سمینہ؟ اقبال ٹاؤن والی کوٹھی، ٹھیک ہے، تم چلو، ہم تمہارے پیچھے آ رہے ہیں، سمینہ نے کہا۔ دونوں کاریں ایک بار پھر آگے پیچھے روانہ ہوگی۔ تقریباً 35 منٹ بعد وہ اقبال ٹاؤن والی کوٹھی پر پہنچ گئے۔ نولکھا اکیلا ہی تھا، گاما اور راجو مدنگ والے اڈے پر چلے گئے تھے۔ رضیہ اور مریم کے سوٹ کے اوپر والے کمروں میں پہنچا دیے گئے۔ وہ دونوں اس وقت سمینہ والے کمرے میں ہی بیٹھی تھی۔ شارق اس وقت نیچے نولکھے کے پاس تھا۔ سمینہ نے شادہ سے چائے کے لیے کہا اور پھر اپنے کمرے میں آ گئی۔ بات کیا ہے سمینہ بیٹی؟ مریم نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس گھر سے چوروں کی طرح کیوں بھاگے ہیں؟ ماں جی، آپ تو مجھے زیادہ جانتی ہیں، سمینہ نے گہرا سانس لیتے ہوئے جواب دیا۔ شارق کے کچھ پرانے دشمن ایک بار پھر سامنے آ گئے۔ انہوں نے مجھے اغوا کرنے کی کوشش کی تھی۔ یہ تو اتفاق تھا کہ شارق وقت پر پہنچ گیا۔ آپ نے فائرنگ کی آواز سنی ہوگی۔ شارق کو اندیشہ تھا کہ وہ لوگ دوبارہ حملہ کر کے کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کریں، اس لیے وہ ہم سب کو یہاں لے آیا۔ یہ کوٹھی کس کی ہے؟ رضیہ نے پوچھا۔ تمہارے بھیا کی ہے، سمینہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ کیا؟ رضیہ اچھل پڑی۔ مگر شارق بھائی نے پہلے تو کبھی اس کوٹھی کا ذکر نہیں کیا، خیال نہیں رہا ہوگا، ویسے اس کوٹھی میں آئے ہوئے چند روز ہی گزرے ہیں۔ مریم خاموش بیٹھی تھی۔ اس صورتحال نے اسے ذہنی طور پر اس قدر شدید دھچکا پہنچایا تھا کہ وہ کچھ سوچ ہی نہیں سکتی تھی۔ اس کے ذہن میں تو صرف ایک بات تھی کہ شارق کے پرانے دشمن اس کے پیچھے لگ گئے تھے۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ شارق کے پرانے دشمنوں میں منشیات کے اسمگلر تھے اور پولیس والے بھی تھے، لیکن شارق نے تو کبھی ان کا ذکر نہیں کیا تھا۔ وہ تو یہی سمجھتی رہی تھی کہ دشمنوں نے شارق کا پیچھا چھوڑ دیا تھا اور شارق باعزت طریقے سے کوئی کاروبار کر رہا تھا، لیکن اسے کیا معلوم تھا کہ شارق کا کاروبار کیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد شادہ چائے بنا کر لے آئی۔ اس نے ایک ایک کپ ان تینوں کے ہاتھ میں تھما دیا۔ شارق کو چائے دی؟ سمینہ نے پوچھا۔ جی بی بی جی، شارق صاحب اور نولکھا کو بھی چائے دے دیا ہے، شادہ نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ، سمینہ نے کہا۔ شادہ چلی گئی۔ سمینہ ان کے ساتھ بیٹھی چائے پیتی رہی، پھر تینوں خالی کپ لے کر نیچے آ گئے۔ اس نے خالی کپ شادہ کے حوالے کیے اور نولکھے کے کمرے میں آ گئی جہاں شارق بھی موجود تھا۔ آؤ سمینہ بی بی، نولکھے نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ابھی تمہاری باتیں ہو رہی تھی، مثلاً کیا؟ سمینہ نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔
یہی کہ تم نے بڑی ہمت سے کام لیا جو چلتی کار سے چھلانگ لگا دی، 9 لکھے نے کہا۔ ویسے ماجا گجر تو بڑا ہی بے غیرت نکلا، اس نے تو گجروں کا نام ہی ڈبو دیا۔ ارے ہم لاکھ برے صحیح مگر کسی عورت کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ لڑائی تو مردوں میں ہوتی ہے، عورتوں کو بیچ میں لانے کا کیا مطلب؟ اب اس نے عورتوں کو گھسیٹ ہی لیا ہے تو اسے بتا دیا جائے گا کہ عورتیں کمزور نہیں ہوتی، سمینا نے کہا۔ کیا مطلب؟ 9 لکھے نے اسے گھورا۔ اب تک میں ڈرتی رہی تھی لیکن پچھلے واقعات نے اور خاص طور پر آج کے واقعے نے میرا سارا ڈر خوف نکال دیا ہے۔ اب میں خود ماجے گجر سے نمٹوں گی، اسے بتاؤں گی کہ کسی عورت پر ہاتھ ڈالنے کا مطلب کیا ہوتا ہے، سمینا نے کہا۔ نہیں سمینا بی بی، 9 لکھے نے کہا، ابھی ہم زندہ ہیں، ہمارے ہوتے ہوئے تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج اس نے جو حرکت کی ہے اس کا نتیجہ تو اسے میں دکھاؤں گا۔ اس بزدل کو اگر کہیں ٹکنے دیا تو میرا نام بدل دینا۔ جو آدمی گجر کے ساتھ تھا اس کا نام کیا بتایا تم نے؟ اس مرتبہ شارق نے پوچھا۔ صدیقہ، سمینا نے جواب دیا۔ لیکن اب تم اس معاملے میں دخل نہیں دو گے، ماجے گجر نے میری بے عزتی کی ہے اور اس کا مزہ بھی میں اسے چکھاؤں گی، کل ہی میں اسے ڈھونڈ نکالوں گی۔ ایک بات سوچ لو، شارق نے اس کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، تم پہلے اس کا ایک بندہ مار چکی ہو، اگر تم اس کے ہاتھ لگ گئی تو وہ تمہیں خونی بیڑیاں کی طرح چیڑ پھاڑ ڈالے گا۔ سوچنے کا وقت تو اب گزر چکا ہے، سمینا نے جواب دیا، اور تم بھی میری ایک بات نوٹ کر لو، اب ماجا گجر مجھ پر ہاتھ نہیں ڈال سکے گا۔ میرا خیال ہے ماجا گجر بھی اب آسانی سے تمہارے ہاتھ نہیں آئے گا، شارق بولا۔ میں کل اسے تلاش کر لوں گی، دیکھ لینا، سمینا نے کہا۔ ٹھیک ہے، شارق نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا۔ ماجا گجر کو تم اچھی طرح سمجھ چکی ہو، وہ نہایت کمینہ اور گھٹیا ذہنیت کا مالک ہے۔ ایسے کمینے دشمن سے نمٹنے کے لیے بڑی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، تم اس کی فکر مت کرو، سمینا اٹھتے ہوئے بولی۔ میں نے اس جیسے کمینے لوگوں سے نمٹنا سیکھ لیا ہے۔ وہ انگڑائی لیتے ہوئے اٹھ گئی۔ اب میں سونے کے لیے جا رہی ہوں، نیند آ رہی ہے۔ سمینا جب اپنے کمرے میں پہنچی تو مریم اور رضیہ اس کے پلنگ پر سو رہی تھی۔ اس نے انہیں جگانا مناسب نہیں سمجھا اور دوسرے کمرے میں آ گئی۔ یہ کمرہ پہلے شارق کے استعمال میں تھا۔ مریم اور رضیہ کے سوٹ کیس اسی کمرے میں رکھوائے گئے تھے۔ دونوں سوٹ کیس اب بھی پلنگ پر پڑے ہوئے تھے۔ سمینا نے دونوں سوٹ کیس اٹھا کر نیچے رکھ دیے اور پلنگ پر لیٹ گئی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ نیند کی آغوش میں پہنچ چکی تھی۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو اپنے ساتھ کسی کو لیٹے پا کر بری طرح گڑبڑا گئی۔ اس کے ساتھ پلنگ پر جو کوئی بھی تھا اس کا ایک ہاتھ سمینا کے سینے پر تھا۔ سمینا ایک جھٹکے سے اٹھ گئی اور پھر دوسرے ہی لمحے اس کے منہ سے گہرا سانس نکل گیا۔ وہ رضیہ تھی جو کسی وقت اپنے کمرے سے آ کر اس کے ساتھ لیٹ گئی تھی۔ سمینا کی اس طرح گڑبڑا کر اٹھنے سے رضیہ بھی جاگ گئی۔ اوہ، رضیہ جمائی لیتے ہوئے بولی، میں آپ کو جگانے آئی تھی اور خود بھی یہاں لیٹ کر سو گئی۔ اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ تم بھی رات کو دیر تک جاگتی رہی۔ سمینا نے دیوار پر لگی گھڑی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، 10 بج رہے ہیں، اب واقعی اٹھ جانا چاہیے۔ 10؟ رضیہ اچھل پڑی۔ میں 8 بجے آئی تھی آپ کو جگانے کے لیے۔ ماں جی کمرے میں بیٹھی غصے سے کھول نہیں ہوگی، ابھی ناشتہ نہیں کیا تو پھر جلدی سے اٹھ جاؤ۔ سمینا بستر سے اٹھ کر باتھ روم میں گھس گئی۔ جب وہ باتھ روم سے نکلی تو رضیہ وہاں نہیں تھی۔ سمینا تیار ہو کر رضیہ والے کمرے میں آ گئی اور وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بیٹھی بالوں میں کنگھا کر رہی تھی۔ مریم کمرے میں نہیں تھی۔ کہاں ہے ماں جی؟ سمینا نے پوچھا۔ وہ گھوم پھر کر کوٹھی دیکھ رہی ہیں، رضیہ نے بتایا۔ ابھی تک ناشتہ نہیں کیا، انہیں واقعی غصہ آ رہا ہوگا، سمینا بولی۔ اب پریشانی کی ضرورت نہیں، شادہ نے انہیں ناشتہ کروا دیا تھا، رضیہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ شارق بھائی اور دوسرا آدمی کیا نام بتایا تھا آپ نے اس کا؟ 9 لکھا، سمینا بولی۔ ہاں، وہ دونوں ابھی تک سو رہے ہیں، سمینا نے کہا۔ وہ دونوں ابھی باتیں ہی کر رہی تھی کہ شادہ کمرے میں داخل ہوئی۔ سمینا بی بی، آپ لوگ ناشتہ کر لیں، 10:30 بج رہے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، تم ناشتہ تیار کرو، ہم نیچے آ رہے ہیں، سمینا نے کہا۔ اس کے تقریباً 15 منٹ بعد وہ دونوں ڈائننگ روم میں بیٹھی ناشتہ کر رہی تھی۔ اسی دوران مریم بھی آ گئی اور سمینا کے سامنے کرسی پر بیٹھ گئی۔ سمینا بیٹی، وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، شارق نے یہ کوٹھی کب خریدی تھی؟ یہ کوٹھی دراصل شارق کے ایک دوست کی ہے ماں جی، سمینا نے جواب دیا۔ ابھی خریداری کی بات مکمل نہیں ہوئی، دوست نے کوٹھی شارق کے حوالے کر دیا کہ سودا بھی ہو جائے گا، فکر کی بات نہیں۔ شارق نے آپ لوگوں کو اس لیے نہیں بتایا کہ وہ سودا مکمل ہو جانے کے بعد آپ کو بتا کر سرپرائز دینا چاہتا تھا، لیکن رات کو جو کچھ بھی ہوا اس کی وجہ سے آپ کو یہاں لانا پڑا۔ ہم جس طرح وہاں سے بھاگے ہیں وہ میرے لیے بہت تکلیف دہ ہے، مریم نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا۔ اس محلے کے لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہوں گے؟ کتنے اچھے تعلقات تھے ان لوگوں سے، اس طرح چوروں کی طرح وہاں سے بھاگنا کوئی بھی نہیں سوچ رہا ہوگا ماں جی، سمینا نے اس کی بات کاٹ دی۔ سبھی لوگوں کو رات میں پتا چل گیا تھا کہ وہ ڈاکو تھے جنہوں نے مجھے اغوا کرنے کی کوشش کی تھی۔ ڈاکو اگرچہ بھاگ گئے تھے لیکن ایسی صورت میں وہاں رہنا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ ظاہر ہے اپنی جان ہر ایک کو عزیز ہوتی ہے، ہم بھی اپنی جان بچانے کے لیے اس طرح وہاں سے نکلے ہیں۔ بس چند روز کی بات ہے، آپ لوگ دوبارہ وہاں جائیں گی تو کسی کے دل میں اگر کوئی غلط فہمی پیدا ہوئی ہے تو وہ دور ہو جائے گی۔ اور میرا یونیورسٹی کا کیا بنے گا؟ رضیہ نے پوچھا۔
آج تو تم غوطہ لگا گئی لیکن کل تم یونیورسٹی جاؤ گی، سمینا نے اسے گورتے ہوئے کہا۔ گاڑی تمہارے پاس موجود ہے، خادم تمہارے ساتھ رہے گا۔ خادم کون؟ رضیہ نے الجھی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ کوٹھی کا ملازم ہے، تم نے شاید ابھی تک اسے نہیں دیکھا، سمینا نے کہا۔ وہ کیوں میرے ساتھ جائے گا؟ رضیہ بولی۔ اول تو تمہیں کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں، سمینا نے جواب دیا، لیکن احتیاطاً خادم تمہارے ساتھ رہے گا۔ خدا نخواستہ کوئی ایسی بات ہوئی تو خادم ایک بہت اچھا گن مین ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ میں گن مین کے ساتھ یونیورسٹی آیا جایا کروں گی، رضیہ نے کہا۔ کسی کو کیا پتا ہے کہ وہ گن مین ہے، سمینا نے کہا۔ وہ ڈرائیور کی حیثیت سے تمہارے ساتھ رہے گا۔ رضیہ کوئی جواب دینے کی بجائے ماں کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ خاموش بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر پریشانی صاف نظر آ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد شارق اور نولکھا بھی اٹھ گئے۔ مریم اوپر اپنے کمرے میں چلی گئی اور سمینا رضیہ کو کوٹھی دکھانے لگی۔ پوری کوٹھی دیکھ کر رضیہ کی آنکھیں چمک اٹھی۔ اتنی شاندار کوٹھی! وہ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولی، دل چاہتا ہے کہ ساری زندگی یہیں رہ جاؤں۔ تو رہ جاؤ، تمہیں کس نے روکا ہے؟ سمینا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اور وہ مکان؟ رضیہ نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ اسے چھوڑ دو، سمینا نے جواب دیا۔ رضیہ نے مسکرانے پر ہی اکتفا کیا۔ دوپہر کے کھانے کے بعد سمینا نے کپڑے بدل لیے۔ اس نے پھر پینٹ شرٹ پہنی تھی، پیروں میں جوگرد اور سر پر ٹوپی اور آنکھوں پر تاریک شیشوں والا چشمہ۔ اس نے شارق کا پستول بھی چیک کر کے اپنی پتلون کی جیب میں رکھ لیا۔ کہاں کی تیاری ہے؟ نولکھے نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ شیرنی پہلی مرتبہ اپنے شکار کی تلاش میں جا رہی ہے، سمینا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں بھی تمہارے ساتھ ہی چلوں گا، نولکھا ایک جھٹکے سے اٹھ گیا۔ تم صدیقے کو جانتے ہو؟ سمینا نے پوچھا۔ نہیں، میں نے یہ نام پہلی مرتبہ سنا ہے، نولکھے نے جواب دیا۔ تو پھر تم میرے ساتھ نہیں جا سکتے، سمینا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں متنگ سے گامے کو ساتھ لے لوں گی، وہ صدیقے کو ضرور جانتا ہوگا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ، مگر ذرا محتاط رہنا، شارق نے کہا۔ سمینا نے میز پر سے سفید ٹویوٹا کی چابی اٹھائی اور مٹک مٹک کر چلتی ہوئی باہر نکل گئی۔